हाय गाइस, मैं हूं सोनू। आप इमेजिन कर सकते हैं कि जब बादल 2 साल तक सूरज को छिपा सकता है तो क्या होगा वहाँ। आइए इसी से रिलेटेड देखते हैं कुछ वीडियो। ये बात है साल 541 की, यानी आज से करीब 1500 साल पहले, जब यूरोप के ठीक इस हिस्से में आसमान पर एक ऐसा मंजर देखा गया जो आज से पहले किसी ने भी नहीं देखा था। अजीब शेप के काफ़ी घने और काले बादलों ने आसमान पर डेरा डाल दिया था, और ये इतने घने बादल थे कि इन्होंने सूरज की रोशनी को भी पूरी तरह से रोक दिया था। पहले तो ये समझा गया कि ये बादल बारिश बरसा कर गायब हो जाएंगे, लेकिन ऐसा सोचने और समझने वालों को कहाँ मालूम था कि ये बादल कुछ ऐसा करने वाले हैं जिसको हमेशा के लिए याद रखा जाएगा। ये पूरा इलाका उस दौर में ईस्टर्न रोमन एम्पायर या फिर बाइजेंटाइन एम्पायर के कंट्रोल में था, जहाँ की कैपिटल सिटी कॉन्स्टेंटिनोपल थी, जिसको आज इस्तांबुल कहा जाता है। और ये अजीबो गरीब मंजर भी इस्तांबुल यानी उस वक्त के कॉन्स्टेंटिनोपल में ही देखा जा रहा था। कुछ घंटे गुजरे, फिर कुछ दिन, और फिर कई हफ्ते, लेकिन ये अनोखे बादल ना ही बरस रहे थे और ना ही आसमान को छोड़ने का नाम ले रहे थे। दिन ब दिन ये मामला काफ़ी सीरियस होता जा रहा था, और अब बात यहाँ तक पहुँच चुकी थी कि पिछले कई हफ्तों से कॉन्स्टेंटिनोपल ने सूरज की शक्ल तक नहीं देखी थी। लेकिन किसको मालूम था कि ये सब तो सिर्फ एक शुरुआत थी, क्योंकि आगे जो होने वाला था वो किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था। ज़ेम टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, ईयर 541 में कॉन्स्टेंटिनोपल पर एक बहुत बड़ी मुसीबत आ चुकी थी। उस दौर में भी यहाँ 10 लाख से ज़्यादा लोग रहते थे, और पिछले कई हफ्तों से बादलों के साए ने सारे लोगों को काफ़ी बेचैन किया हुआ था। लेकिन मामला तब मज़ीद सीरियस हो गया जब यहाँ एक एक करके लोगों के मरने का सिलसिला शुरू हो गया। जी हाँ, चलते फिरते लोग बिल्कुल ठीक ठाक हालत में खड़े खड़े गिर जाते थे, और फिर कुछ ही देर बाद उनकी सांस निकल जाती थी। ये मामला देखकर डरे और सहमे हुए लोगों में अफरा तफरी फैलना शुरू हो गई, क्योंकि उनका ख्याल था कि शायद अब दुनिया के ख़त्म होने का वक्त आ चुका है। ऊपर आसमान पर गहरे बादल, फिजा में एक अजीब सी फॉग, और ज़मीन पर लाशें ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही थी। गर्मियों के मौसम में सख्त सर्दी पड़ना शुरू हो गई, और बर्फ़बारी इतनी शदीद हो गई कि ना ही लोगों की फसलें बचीं और ना ही जानवर और परिंदे। उस वक्त के बाइजेंटाइन एम्परर, जिनका नाम जस्टिनियन था, उन्होंने लोगों को पुरसुकून रहने का हुक्म दिया, और ये कहा कि जो लोग अच्छे काम करते हैं उनकी जान को कुछ नहीं होगा। एम्परर के इस बयान ने लोगों को मज़ीद बेचैन कर दिया था, क्योंकि ये बीमारी ना ही अच्छे इंसान को देख रही थी और ना ही बुरे को। रोज़ाना हज़ारों की तादाद में लोग मर रहे थे, जिनको एक साथ ही बड़ी बड़ी कब्रों में दफन किया जा रहा था। और अब नौबत यहाँ तक पहुँच चुकी थी कि यहाँ खाने पीने का सामान भी ख़त्म होने लगा था। बाइजेंटाइन एम्पायर की फ़ौज, जो वैसे तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग मानी जाती थी, लेकिन इस मामले में वो किसी काम की नहीं थी, क्योंकि उनका मुकाबला एक ऐसे दुश्मन से था जो किसी को भी नज़र नहीं आ रहा था। ये पूरा खित्ता इसी अजीब बीमारी की लपेट में था। आसमान पर गहरे बादल जहाँ भी जाते जा रहे थे, वहाँ ज़मीन पर ये अजीब बीमारी फैल रही थी। दूर दूर तक, जहाँ अभी स्पेन, फ्रांस, इटली, ग्रीस, टर्की, मोरक्को, सीरिया और ईरान मौजूद है, कॉन्टिनेंट का ये पूरा हिस्सा इसी बीमारी की लपेट में था। किसी को भी समझ नहीं आ रहा था कि इस अजीब आसमानी बीमारी की असल वजह क्या है। वहाँ लोगों के पास इस बात पर यकीन करने के सिवा और कोई ऑप्शन नहीं था कि अब दुनिया का दी एंड आ चुका है, और उनका इस बात पर यकीन तब मज़ीद बढ़ गया जब बाइजेंटाइन एम्परर खुद भी इस बीमारी का शिकार हो गया। ये बीमारी हिस्ट्री का सबसे पहला रिकॉर्डेड पैंडेमिक था, जो आज प्लेग ऑफ जस्टिनियन के नाम से जाना जाता है। पूरे 2 सालों तक चलने वाली अनोखी आसमानी बीमारी ने इस पूरे कॉन्टिनेंट का निज़ाम धर्म कर दिया था। यहाँ तक कि कुछ इलाके तो ऐसे भी थे जहाँ पूरे 2 सालों तक सूरज ही नहीं निकला था। लेकिन किसी को इस मिस्ट्री की असल वजह मालूम ना पड़ सकी। काले बादलों का खौफनाक साया, गर्मी के मौसम में बर्फबारी का पड़ना, फसलें, जानवर और परिंदों के साथ साथ इंसानों का भी मर जाना इस बात की निशानी थी कि यहाँ कुछ तो ऐसा ज़रूर हुआ था जो किसी भी सूरत में नॉर्मल नहीं था।
پر اب جا کر تقریباً 1500 سال گزرنے کے بعد 2013 میں آخر کار سائنٹسٹ اور ایکسپرٹس نے اس خوفناک آسمانی بیماری کی اصل وجہ کا سراغ لگا لیا ہے۔ کروڑوں لوگوں کی جان لینے والی اس بیماری کا راز استنبول سے 5000 کلومیٹر دور گرین لینڈ میں چھپا ہے۔ ایکسپرٹس کی ایک چھوٹی ٹیم ایسٹرن گرین لینڈ پہنچی اور ان کا یہاں آنے کا مین مقصد پاسٹ کے کلائمیٹس پر ریسرچ کرنا تھا۔ گرین لینڈ میں ہر وقت بہت ایکسٹریم ویدر ہوتا ہے۔ یہاں عام حالات میں بغیر پروفیشنل اکوپمنٹ کے رہنا بالکل بھی پاسبل نہیں ہے۔ جون جولائی میں جہاں کئی کنٹریز کا ٹیمپریچر 50 ڈگری سیلسیس کراس کر جاتا ہے، اسی وقت گرین لینڈ کا ٹیمپریچر -18 ڈگری سیلسیس ہوتا ہے۔ گرمی کا موسم گرین لینڈ کے آس پاس بھی نہیں بھٹکتا، اسی وجہ سے یہاں کی برف کا میلٹ ہونا پاسبل ہی نہیں ہے۔ آسمان سے برسنے والی سنو فال فضا میں موجود پارٹیکلز کو بھی اپنے ساتھ زمین پر لے آتی ہے، یعنی اگر ماحول میں ڈسٹ ہوگی تو وہ سنو فال کے ساتھ نیچے زمین پر آ جائے گی۔ ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ یہاں برف کے نیچے پچھلے 1 لاکھ سالوں کا کلائمیٹ ڈیٹا ابھی تک محفوظ ہے۔ ہر سال گرین لینڈ میں جو برف پڑتی ہے وہ لیئرز میں ایک دوسرے کے اوپر جمع ہوتی جاتی ہے۔ ایک سال کی لیئر 5 سینٹی میٹر موٹی ہوتی ہے، یعنی اگر آج سے 1500 سال پہلے کا کلائمیٹ ڈیٹا جاننا ہو تو تقریباً 75 میٹر نیچے موجود سنو کے سیمپلز کو باہر نکال کر اس کی لیب ٹیسٹنگ کرنا ضروری ہے۔ ایکسپرٹس نے یہاں ڈرلنگ کا کام اسٹارٹ کیا اور پچھلے 2000 سالوں سے پڑنے والی برف کو باہر نکال لیا گیا۔ نکالے جانے والے سنو کور کی ٹوٹل لمبائی 100 میٹر سے بھی زیادہ تھی، جس میں برف کے وہ حصے بھی شامل تھے جو پلیگ آف جسٹینین کی خوفناک بیماری کے دوران گرین لینڈ کے آسمان سے برسے گئے۔ نکالے جانے والے آئس کور پر الیکٹریکل کنڈکٹیوٹی ٹیسٹ پرفارم کیا گیا تو حیرت انگیز طور پہ ایئر 500 سے 600 کے درمیان پڑنے والی برف میں سلفر کی ایک اسپائک دیکھی گئی۔ یہ اسپائک اس بات کی نشانی تھی کہ جس دور میں کانسٹینٹینوپل میں 2 سالوں تک کالے بادل منڈلا رہے تھے، اس دور میں ایٹماسفیئر میں کچھ نہ کچھ گڑبڑ ضرور تھی۔ سلفر ڈائی آکسائڈ ایک بہت خطرناک گیس ہوتی ہے جو کہ نہ صرف انسانوں کے لیے بلکہ جانوروں، پرندوں اور پلانٹس کے لیے بھی ہارمفل ہوتی ہے۔ اگلا ٹاسک یہ جاننا تھا کہ 6th سینچری کے دوران ایٹماسفیئر میں سلفر کیوں موجود تھا اور وہ آیا کہاں سے تھا۔ ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ آسمان میں اتنے زیادہ سلفر پارٹیکلز صرف ایک چیز سے پیدا ہو سکتے ہیں اور وہ چیز ہے والکینو۔ جی ہاں، ارتھ کے اندر مختلف مقامات پر پگھلے ہوئے پتھر میگما کی صورت میں ابل رہے ہوتے ہیں۔ ارتھ کی آؤٹر لیئر اپنے پریشر سے میگما کو باہر نکلنے سے روکتی ہے، جبکہ میگما ہر وقت کوئی جگہ تلاش کرتا رہتا ہے جس سے وہ باہر نکل سکے۔ میگما اور زمین کی یہ جنگ صرف تب تک چلتی رہتی ہے جب تک سمندر کا پانی میگما تک نہیں پہنچ جاتا۔ اگر سمندر کا پانی میگما تک پہنچنے میں کامیاب ہو جائے تو پانی گرم ہو کر گیس بن جاتا ہے اور یہی گیس اب میگما کے ساتھ مل کر زمین پر اور زیادہ پریشر دینے لگتی ہے۔ بس پھر کسی بھی ویک پوائنٹ سے میگما لاوا کی صورت میں پھٹ کر باہر نکل آتا ہے۔ پانی اور سلفر یہ دونوں چیزیں والکینو کے ساتھ مکس نہیں ہوتی، بلکہ یہ پاورفل گیس کی صورت میں آسمان میں پھیل جاتی ہیں۔ انتہائی طاقتور والکینو سے نکلنے والی والکینک گیس ہزاروں میل دور تک بھی آسانی سے پھیل سکتی ہے۔ آسمان میں موجود سلفر پانی کے ڈراپلٹس کے ساتھ مل کر سلفیورک ایسڈ بن جاتا ہے، جو کسی بھی صورت میں انسان کے لیے ڈیڈلی ثابت ہو سکتا ہے۔ سلفیورک ایسڈ کے یہ بادل اتنے گھنے ہوتے ہیں کہ یہ سورج کی روشنی کو بھی پاس نہیں ہونے دیتے۔ 1500 سال پہلے پلیگ آف جسٹینین کے کیس میں بھی کچھ ایسا ہی ہوا تھا۔ یہ بات تو کنفرم ہو چکی تھی کہ یورپ میں لاکھوں لوگوں کی موت کا ذمہ دار ایک خطرناک والکینو تھا۔ ایک طرف جان لیوا سلفیورک گیس تو دوسری طرف سلفیورک ایسڈ کے بادل۔ یہ بادل برسیں گے تو جیسے تیزاب کی بارش ہوگی، اور اگر یہ نہیں برسیں گے تو اس کے بادل انسانوں کو سورج کی روشنی کے لیے تڑپا دیں گے۔ یہ ایک ایسی سچویشن تھی جس میں انسانوں کے لیے ہر موڑ پر صرف تباہی ہی تباہی تھی۔
जिस वॉल्केनो के फटने से ये सारी तबाही हुई थी वो वॉल्केनो कौन सा था ये जानना अभी भी बाकी था। कई सालों के बाद एक्सपर्ट्स इस नतीजे तक पहुंचे कि कॉन्स्टेंटिनोपल से 11,700 किलोमीटर दूर समंदर के उस पार ठीक इस मुकाम पर एल सैल्वाडोर में वाक़े इलोपोंगो लेक है। जब कॉन्स्टेंटिनोपल में प्लेग ऑफ जस्टिनियन आया था उसी दौर में इस लेक के अंदर से एक खौफनाक वॉल्केनो फटा था और उसकी जीती जागती मिसाल ये पहाड़ है। ये पहाड़ जो दिखने में तो बिल्कुल नॉर्मल लग रहा है लेकिन ये असल में वॉल्केनिक ऐश का पहाड़ है जो इसी लेक के अंदर 1500 साल पहले फटने वाले वॉल्केनो के नतीजे में बना था। नाज़रीन, इस वक्त दुनिया में करोड़ों लोग वॉल्केनोज के साए तले रहते हैं। ये वॉल्केनोज किस वक्त फटेंगे इसका जवाब साइंस के पास नहीं है। हमें सिर्फ ये मालूम पड़ चुका है कि जो वॉल्केनोज इंसानी आबादी से हज़ारों किलोमीटर दूर भी हैं वो भी हमें नुकसान पहुंचा सकते हैं। दुनिया भर के वॉल्केनोलॉजिस्ट, क्लाइमेट रिसर्चर्स और जियोलॉजिस्ट पास्ट में फटने वाले वॉल्केनोज और उनके नतीजे में होने वाले नुकसान पर अभी तक रिसर्च कर रहे हैं ताकि इंसानों को इन स्लीपिंग जायंट्स की तबाही से बचाया जा सके। उम्मीद है ZenTV की ये वीडियो भी आप लोग भरपूर लाइक और शेयर करेंगे। आप लोगों के प्यार भरे कमेंट्स का बेहद शुक्रिया। मिलते हैं अगली शानदार वीडियो में।